वजीर आजम आ चुके, तहरीक इंसाफ की उनसे ये तवक्को है कि वो ऐसी काबीना तश्कील दे पाएंगे जो वाक़तन गैर जानिबदार होगी। हम तवक्को करते हैं निगरान हुकूमत ऐसे इक़दामात लेगी जिन इक़दामात से तनाव में कमी वाक़ हो, जो ख़वातीन इस वक्त ज़ेर हिरासत हैं, एज ए गुडविल जेस्चर अगर उनकी रिहाई का ऐलान किया जाए तो मैं समझता हूँ ये एक अच्छी पेशरफ्त होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। वो एक शख्स था, वो शेर के ऊपर बैठा हुआ था और बैठे बैठे वो कभी कहके लगाता था, कभी रोना शुरू कर देता। तो किसने पूछा कि पहले आप रोते हो, फिर उसके बाद हंसते हो, फिर आप हंसते हो, फिर आप रोते हो, वजह क्या है? तो उसने कहा मैं देखो शेर के ऊपर सवार हूं और शेर के ऊपर सवार होना इससे बड़ा प्राइड क्या हो सकता है। तो मैं इस बात पे बहुत खुश हूं कि मैं शेर की सवारी कर रहा हूं। तो उसने कहा फिर रोते क्यों हो? उसने कहा रो इसलिए रहा हूं कि मैंने इससे नीचे भी उतरना है और जब मैं नीचे उतरूंगा तो फिर पता चलेगा कि शेर मेरे साथ क्या करता है या फिर मेरी जान बचती है या नहीं बचती। हुकूमत करना बहुत आसान होता है, लेकिन हुकूमत से जब आप बाहर निकलते हैं तो फिर ऐसे ही होता है जैसे आप शेर के सामने खड़े हैं। मियां शवाशी साहब की हुकूमत खत्म हो चुकी है, वो अपने घर जा चुके हैं, लेकिन जो ही उन्होंने घर जाना शुरू किया है तो इस तरफ से शेर ने धाड़ना शुरू कर दिया। पहली जो धाड़ थी वो 11 अगस्त को सामने आई थी, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से रिव्यू ऑफ ऑर्डर एंड जजमेंट एक्ट को कॉलअदम करार दे दिया गया था और ये बहुत बड़ा सेटबैक था गवर्नमेंट के लिए, क्योंकि कौमी असेंबली खत्म हो चुकी थी। 2 फैसले आज सामने आए और यह भी महसूस होता है कि शेर की धाड़ है। पहला फैसला सदर पाकिस्तान की तरफ से है कि उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान के 13 बिल्स वापस पार्लियामेंट में भिजवा दिए हैं। अब पार्लियामेंट ज़ाहिर मुकम्मल नहीं है तो वहां पे अब ये फैसला नहीं हो सकेगा। तो 13 इनके बिल्स जिसे गवर्नमेंट ने बड़ी जल्दी में बनाया था वो अब दोबारा विद होल्ड हो चुके हैं। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अब 18 अगस्त को एक और केस जिसे नैब तरामीम केस है, जिसकी पहले 47 इसकी समातें हो चुकी हैं और इमरान खान साहब ने इन्हें चैलेंज किया था, उसकी तारीख अब तय कर दी है 18 अगस्त को। और यूं महसूस होता है कि ये बिल भी उड़ा दिया जाएगा। अगर ये बिल उड़ा दिया गया या ये तरामीम खत्म कर दी गई तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब कैसे आएंगे, गवर्नमेंट कहां स्टैंड करेगी, क्योंकि नैब के तमाम पुराने केसेस दोबारा खुल जाएंगे। तो यूं महसूस होता है कि कुछ होने वाला है और ये जो कुछ होने वाला है इसमें रोजाना की बुनियाद पे कुछ ना कुछ इजाफा होता रहेगा, क्योंकि कहा जाता है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के टेबल पे ऐसे 17 ऐसी फाइलें पड़ी हुई हैं जिन्हें वो एक एक करके रोजाना की बुनियाद पे खोल सकते हैं और अभी उनके पास टाइम बहुत ज्यादा है। तो इस टाइम में क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उसके साथ साथ JUIF अब सर्वाइव कर सकेगी या नहीं, ये हम आज के शो में डिस्कस करेंगे। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं शौकत पाश साहब, अतर काजमी साहब, हफीजुर न्याई साहब, तीनों दोस्त अच्छी तरह मारूफ हैं, इनके तारफ करवाने की जरूरत नहीं है। वैसे ये फरमाइए सर, ये ऐसा महसूस हो रहा है गवर्नमेंट जाते ही अब बहुत कुछ एक्टिविटी नजर आ रही है, यानी दोबारा मुल्क का बेड़ा गर्क होगा अगर इस तरह की एक्टिविटीज में हम पड़े रहेंगे। मैं जरूर कुछ लीडर्स का बयान यहाँ कोट करूंगा कि सास का केस दामाद नहीं सुन सकता और दामाद का केस ससुर को नहीं सुनना चाहिए। यानी हम एक ऐसे उस विशियस सर्कल में पड़े हुए हैं। हम क्या मैसेज दे रहे हैं? एक तरफ तो हमारा मैसेज है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर सैयद साहब की तरफ से कि हमने हर सूरत में इस मुल्क को आगे लेके चलाना है इसको। वो खानेवाल में उन्होंने बात की थी। फिर यहाँ मिनरल समिट हुई, डस्ट टू डेवलपमेंट, उसमें उन्होंने रिट्रेट किया। फिर अभी परसों काकून में उनकी स्पीच थी, उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की जिससे मुल्क में तसादुम या विलिफिकेशन या कन्फेडरेशन या अनसर्टेनिटी हो। फिर ये जो इदारे जिनका काम गैर यकीनी को खत्म करना है, अगर वो गैर यकीनी और फैलाएंगे तो फिर हम क्या करें? लेकिन उसके साथ ही डॉलर बढ़ना शुरू हो गया, स्टॉक एक्सचेंज कम होने। मैं आपसे एग्जैक्टली वही बात कर रहा हूं कि इस तरह के फीलर छोड़ना और इस तरह के काम करना। मसलन सदर साहब कल बड़े गुस्से में थे, यानी मैंने खुद फील किया, अदरवाइज मैं खुद भी उनका इंटरव्यू कर चुका हूं और मैं बड़ा एहतराम करता हूं। मुझे पढ़े लिखे आदमी है, धीमे मिजाज के आदमी है। हमेशा उन्होंने सोशल सेक्टर में जो रिफॉर्म्स हैं, डेवलपमेंट है, उन्होंने बड़ा अच्छा किया। कल सुबह भी गुस्से में थे, दोपहर को भी गुस्से में थे। दोनों तकारीर में बाकायदा तौर पर उनका गुस्सा नजर आया और जब ओथ लिया उस वक्त भी गुस्सा नजर आया। खुदा के लिए बड़ी मुश्किल से मुल्क जो है वो
किसी, मैं कहता हूं अभी आगे नहीं चला, बट थोड़ा सा सेट हुआ है। IMF का लोन आ गया, एग्रीमेंट हो गया, दोस्त मुमालिक जो शराइत रख रहे थे IMF की वजह से, अब इस तरह की यानी 13 बिल वापस कर दिए, फर्ज किया। और आप पहले कर देते जी अगर आपको रख के कोई बैठे हुए थे। एक फैसला दिया और उसका पहला इंप्रेशन यही आया कि जी महफूज इसलिए 19 जून को किया गया था कि हुकूमत चली जाएगी और हम वो फैसला देंगे। चले, आपने दे दिया, आपका राइट है, आइन आपको इजाजत देता है, लेकिन आप एक माहौल तो ना बनाए ना। साकिब निसार को अभी तक हम नहीं भूले, जो तबाही साकिब निसार ने इस मुल्क के साथ कर दी कि PKLI से लेकर यहाँ पर हर चीज में वो डैम तक, किधर गया वो डैम? तो इसलिए जो जिसका काम है कम अज कम उस हद तक रहे। और मुल्क को यानी ख्वाहिश थी कि श्रीलंका बन जाए, ख्वाहिश थी खुदा न खास्ता डिफॉल्ट कर जाए, नहीं हुआ। डेवलपमेंट को वापस ऑन ट्रैक मियां शहबाज शरीफ ने लाया। मैं तो ये भी कहता हूं कि जो आदमी इतना कमिटेड है डेवलपमेंट के साथ, उसको तो आप एज अ कंसल्टेंट हायर करें। मैं शहबाज शरीफ साहब की बात कर रहा हूं, उनको दें डेवलपमेंट, वो पेस रखेंगे डेवलपमेंट की। उल्टा आगे से इस तरह के फीलर उसका नुकसान होगा, नुकसान हो रहा है। काज़मी साहब ये फरमाइए सर, ये सदर साहब का 13 बिल वापस कर देना बड़ा वैसे हैरान कुन वाकया है पाकिस्तान की हिस्ट्री में, क्योंकि आपको पता है कौमी असम्बली खत्म हो चुकी है, तो जानबूझ के आप ये नहीं चाहते कि ये बिल जो है किसी तरह इंप्लीमेंट हों, और फिर इसके साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रोजाना की बुनियाद पर बहुत सारा केसेस खोलना शुरू कर देना है। अगर फर्ज करें कि ये चाहते थे कि ये फैसले हों तो पहले कर लेते आप, क्यों आप इंतजार करते रहे कि गवर्नमेंट खत्म होगी तो आप ये करेंगे? जो साहब असल हैरान कुन चीज ये है कि 2 दिन के अंदर 52 बिल्स पास हुए। एक हफ्ते के अंदर जो कानून साजी हुई उसकी कोई नजीर नहीं मिलती। वो है बहस तलब चीज कि क्या बहस होती है, क्या किसी भी मेंबर कौमी असेंबली को आप पूछ लें जो आपको कह रहे हैं ना, 2 महीने में बिल पास हुआ जी, नहीं वो ये कह रहे हैं ना कि जी बिल 13 बिल पास कर लिए। आप 13 अरकान असेंबली को बुला लें और उनसे पूछ रहे भाई कि वो बता दो कि उन 13 बिलों में लिखा हुआ क्या। आइन है कि पार्लियामेंट ने बिल पास करना है, या तो आप ये कर लें कि कानून बना लें कि पहले बंदा वुजू करेगा और फिर उसके बाद वो 14 दिन उसको पढ़ता रहेगा, पढ़ने के बाद वो नोट्स बनाएगा, नोट्स बनाने के बाद वो हल्फ उठाएगा कि मैं इसको पढ़ चुका हूं, लिहाजा अब मैं इसके बारे में वोट दे सकता हूं। या आप ये कानून बना लें। कानून तो ये है कि आपने वहां पे हाथ खड़ा करना है कि बिल मंजूर है या बिल ना मंजूर है। देखिए कानून तो ये, अब देखिए अब ये तो नहीं हो सकता कि हम कहें कि मेंबर कौमी असेंबली पहले योगा करेगा, ये इस तरह की कोई शर्त नहीं है। शर्त ये उसके मुताबिक ही किया उन्होंने, कि जो हक है उनका, वो जो बंदा है वो कम से कम पढ़ेंगे तो सही ना। देखिए पार्लियामेंट का बुनियादी मकसद क्या है कानून साजी की? अगर इसी तरह सिर्फ हाथ उठाने हैं तो उधर उनके सिर्फ अंगूठों के थाम से पूछा जा सकता है कि आपने 13 बिल पढ़े हैं इसको मुस्तरद करने से पहले, तो इतने दिन उन्होंने रखे हो सकता है वो कह दें कि मैं पढ़ रहा था, तो हो सकता है पार्लियामेंटेरियन ने भी पढ़ लिया। ये आप बड़ी तेज हो, पढ़ सकते हो, पढ़ लिए वापस भेज दिए ना उन्होंने। तो मेरे ख्याल में इसमें मेन क्वेश्चन ये कि ये जिस तरीके की कानून साजी की गई बड़ी अनफॉर्चुनेट है। जितनी यूनिवर्सिटियां पास हुई उसकी भी कोई नजीर नहीं मिलती। ये सब कुछ किस तरीके से किया, क्या इसमें नेक नीति शामिल थी? या तो होता ना 16 माह के दौरान ये सारे कानून बनाए जा रहे हैं। 13 बिल ही क्यों सर उस तावन के तावन वापस भेज देते हैं? तो हो सकता है आने वाले दिनों में इसके अंदर बहुत ज्यादा ना, देखिए उसमें बहुत ऐसे बिल्स हैं जिनका बाकायदा फीलिंग आती है कि प्रेसिडेंट साहब को इससे कोई कंसर्न था। बिल्कुल यही मैं अर्ज कर रहा हूं कि अगर उनको सिर्फ और सिर्फ कोई जाती अनाद होता तो फिर तो सारे वापस भेज देते। 13 वापस भेजे, मुझे नहीं पता कि क्या पता उन्होंने जो वापस भेजे हो सकता है वो ना बनता हो। लेकिन इशू ये है कि जब आप एक चीज का स्टार्ट गलत तरीके से करें उसके बाद फिर उसका अंजाम भी ऐसा। अब इसमें अलवी साहब हो सकता है कि ये काज़मी साहब जी हो सकता है कि सारी चीजें ठीक हो। अब इसमें इशू ये है कि अगर फर्ज कर लें कि एक बिल है जिसके अंदर वैसे वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी तरमीमी बिल है, ठीक है, अब आपने इसको 3, 4, 5, 6, 7 या 8 महीनों के लिए आपने होल्ड कर लिया और उससे जो नुकसान होगा यूनिवर्सिटी का उसका जिम्मेदार कौन होगा? या फिर एक होराइजन यूनिवर्सिटी का बिल है, अगर आपने वो कर लिया, इसी तरह ये नेशनल स्किल्स यूनिवर्सिटी का तरमीमी बिल है, इसके दरमियान कोई जाहिर जब तक नई कौमी असम्बली नहीं बनती और दोबारा ये कानून साजी नहीं होती, इसमें जो पाकिस्तान का नुकसान हो जाएगा उसका जिम्मेदार कौन? अब ये यूनिवर्सिटियां कोई सरकारी यूनिवर्सिटियां या ये प्राइवेट यूनिवर्सिटी? ये सरकारी भी, मतलब नेशनल स्किल यूनिवर्सिटी बननी है। जी बिल्कुल, और ये जाहिर गवर्नमेंट की बननी है। उसमें यकीनन उसमें बहुत सारे इसमें तरमीमी बिल है, ये पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी बिल है, हायर एजुकेशन कमीशन बिल है, गवर्नमेंट के हैं जी, ये सरकारी इदारे हैं सारे।
اور اسی طرح صحافی اور میڈیا پروفیشنلز کے تحفظ کا بل ہے, پھر نیوز پیپر, نیوز ایجنسیز اینڈ بکس رجسٹریشن بل ہے, پھر پبلک سروس کمیشن کا ترمیمی بل ہے, پھر وفاقی اردو یونیورسٹی کا بل ہے, پھر NFC انسٹیٹیوٹ جو ہے ملتان کا ترمیمی بل ہے, پھر نیشنل کمیشن بائی انسانی ترقی کا ترمیمی بل ہے, پھر قومی ادارہ برائے ٹیکنالوجی کا بل ہے, پھر وزارہ, یہ پرائیویٹ نہیں ہے, یہ سرکاری ادارے ہیں. ٹھیک ہے, پر دیکھیں اس کا طریقہ 16 مہینے سے حکومت تھی نا, کیا ضروری تھا کہ آخری 16 دن میں سب کچھ کرنا ہے؟ ان کے پاس یہ گنجائش ہونی چاہیے تھی نا کہ جب بل گئے اگر صدر صاحب واپس بھیجے, ماضی میں بھی صدر صاحب نے بل واپس بھیجے لیکن ٹائم تھا اور پارلیمنٹ نے اس کو منظور کر لیا. آخری دنوں میں جو لوٹ سے لگائی گئی قانون سازی کی, میرے خیال میں وہ کوئی مناسب طریقہ کار نہیں تھا. ہو سکتا ہے کہ صدر صاحب نے بھی جو واپس بھیجا ہو کہیں نہ کوئی زیادتی ہو, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ساری ان کا فیصلہ درست ہے, پر میں اوور آل ایٹیچیوڈ بتا رہا ہوں, قانون سازی ایسے نہیں ہوتے. نہیں صاحب, آپ کی طرف آؤں گا, یہ فرمائیے سر, یہ صدر صاحب کو یہ کرنا چاہیے تھا, اور جو اب چیف جسٹس پاکستان کی طرف سے توپ بازی ہو رہی ہے 2 دنوں سے, اور یہ آنے والے دنوں میں ریگولر بیسس پہ ہوتی رہے گی, کیونکہ اندر کے لوگ یہ بتاتے ہیں کہ بہت زیادہ فائلیں ہیں ان کی ٹیبل پہ اور روز ایک فائل اٹھائیں گے, تو اس سے پاکستان کو نقصان ہوگا, فائدہ ہوگا, سسٹم بہتر ہوگا یا سسٹم خراب ہوگا؟ پہلی بات تو یہ ہے جی, آئین تو بڑا کلیئر ہے, جیسے ابھی آپ نے فرمایا ہے کہ کوئی آئین کوئی قدغن نہیں لگا تھا. جو کاظمی صاحب کہہ رہے ہیں اتر ہمارے عزیز, اسپرٹ ایک چیز ہے, تو اسپرٹ پاکستان کے اندر یہاں پہ تو اصل چیز کو ہم تباہ برباد کر دیتے ہیں. اسپرٹ کو کون دیکھتا ہے کہ کسی چیز کا ایک کوالٹی ہوتی ہے, اسپرٹ ہوتی ہے, اس کے مطابق ہوئی یا نہیں ہوئی, تو وہ تو ہمارے لیے ایک لگژری ہے. بھائی تو یہ ہے کہ ایز لانگ ایز جہاں پہ پاکستان کا آئین اور قانون آج دن روندا جا رہا ہو اور اس کو جو ہے اس کی ایسی تیسی پھر رہی ہو, تو وہاں پہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھیں تو یہ غنیمت ہے کہ ایٹ لیسٹ بل منظور کرایا گیا. دوسرا, آئین پاکستان چوہدری صاحب صدر کا کوئی اختیار نہیں دیتا, یہ پوزیشن ہے ہی نہیں, یہ سرمونیل پوزیشن ہے. آئین نے بہت ساری جگہ, شکر ہے انہوں نے بہت ساری جگہوں پہ اس کو کلیئر کر دیا, وغیرہ تو صدر صاحب وہاں بھی انکروچ کرتے, وہاں بھی آئین کی اسپرٹ یہی ہے کہ صدر صاحب جو ہیں اگر وہ بل کو ایک دم واپس بھیجتے ہیں اور جب وہ دوبارہ وہ آتا ہے تو خود مخت منظور آتا ہے 1 ہفتے کے بعد, 2 ہفتے کے بعد واپس بھیجنا پڑتا ہے. تو چنانچہ انہوں نے اس چیز کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے کہ اسمبلی نہیں ہے تو چلو میں ایسے فائدہ اٹھا لوں. باقی رہی آپ کی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کا یا باقی ان کے بارے میں تو میں اسپیسیفک نہیں کہتا ہوں, لیکن میں اندازہ کر سکتا ہوں کہ ہماری عدالتیں فرسٹریٹڈ ضرور ہیں. ان کے اندر ایک فرسٹریشن ہے اور فرسٹریشن ہونی چاہیے. آپ کہہ رہے ہیں جی کہ 14 مئی کو یا 13 مئی کو آپ نے 2 صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کروانے ہیں اور اس کے بعد آپ اس کو اپنے اس کے ڈیسیژن کو ریویو بھی نہیں کرتے, آپ اس کو اسے دوبارہ ریویژن بھی نہیں کرتے, اور وہ موجودہ فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا امپلیمنٹ بھی نہیں ہوتا. تو بہرحال اب جو تکلیف دہ بات ہے, جو مجھے حقیقت بہت ہوتا ہے کہ جب آپ کا کسی پہ بس نہیں لگتا تو اب سیاسی حکومتوں پہ, سیاستدانوں پہ, ان پہ آپ کی تباہی کرتے ہیں. وہ تو آپ نے پہلے بھی کر لی. آپ نے نواز شریف صاحب اداروں کے ساتھ کیا نہیں کیا, کیا گورکھ دھندا کیا. 2 عدالتیں لگی تھی, ایک جج بشیر صاحب کی اور ایک جج ارشد ملک صاحب کی. اسی جج ارشد ملک صاحب کو انہی عدالتوں نے کہا کہ جناب یہ عدلیہ کے ماتھے کے اوپر سیاہ دھبا ہے, چہرے پہ کالا دھبا ہے. اور جب انہوں نے فیصلہ کیا, یہ اطہر جو ہے بڑے انٹرنیشنلی ہیوی ہے, سویلائزڈ آدمی ہے, کبھی تصور کر سکتا ہے کہ خدا نے اول تو خیر اچھا ویسے نہیں صاحب کیونکہ آواز آپ کی بریک ہو رہی ہے, لیکن اطہر کاظمی صاحب, میں بھی تعریف اگر یہاں سے تو میں بھی کر دیں. اطہر کاظمی صاحب کا جو پہلا نقطہ ہے نا نہیں صاحب, وہ بالکل درست ہے. جس طرح قانون سازی کی گئی تھی اس کی کوئی نظیر پاکستان میں نہیں ملتی, اور ایون پارلیمنٹرین خود کھڑے ہو گئے پاکستان پیپلز پارٹی کے, JUI کے, آپ نے خود دیکھا ہوگا, انہوں نے کہا جی کہ 2 منٹ کے لیے ایک بل ہے, اس بل کو بغیر پڑھے ہو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم اس کو منظور کرتے ہیں. تو وہاں پہ بھی زیادتی ہوئی تھی, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جب وہ بل آ گیا تو اب صدر صاحب کو یا تو پہلے بھجوا دینا چاہیے تھا جب وہ قومی اسمبلی تھی, تاکہ لوگوں کا یا عوام کا یا پاکستان کا حرج نہ ہوتا, نقصان نہ ہوتا, یا پھر اسے وہ منظور کر دیتے. تو اب ادھر سے زیادتی ہوئی تو اس طرف سے اس سے بڑی زیادتی ہوئی. بریک کے بعد دوبارہ
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद फसद। आपको यकीनन मालूम होगा कि जो इमरान खान साहब के भांजे हैं एडवोकेट हसन न्याजी, वो हफीजुल और न्याजी साहब के साहबजादे हैं और वो चंद दिन पहले एबटाबाद से गिरफ्तार हो गए हैं। तो मैं चाह रहा था इससे रिलेटेड भी न्याजी साहब से सवाल करें। न्याजी साहब, ये आपकी अपने साहबजादे से कोई मुलाकात या राब्ता था और वो किस सूरत हाल में, और क्या केस की अब क्या सूरत हाल होगी? मेरा ख्याल है कि ऑन एंड ऑफ राब्ता तो रहा है। अब यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर मैं तो जब ये इसाक डार साहब या मियाँ साहब बाहर थे तो अपने जियो के प्रोग्राम में भी और दोस्तों के भी दूसरे प्रोग्राम में जब मैं आता था तो वो कहते थे वो क्यों बह रहे हैं, या कानून को तहफ़्फ़ुज़ देने वाले कानून को अपने हाथ में लेंगे तो उस कानून से भागना जो है वो शरण जायज है। मुझे पूछा गया किसी ने कि आप बेटे को अरेस्ट करवा देंगे या करवाएंगे। मैंने कहा जी मैं कल करवाने पर तैयार हूं, अगर मुझे ये बता दे या ये मुझे वादा करे कि उसके ऊपर एक हक और सच का केस बनेगा। कानून से तजावुज़ नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान का आर्टिकल 10A जो तहफ़्फ़ुज़ देता है किसी शहरी को, जो आज तक वायलेट हुए। इमरान खान साहब के दौर में भी सिर्फ धज्जियां उड़ाई गई और जिन्होंने उड़ाई वो उसी तरह तम तलाक के साथ शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत भी मौजूद थे और आज निगरानों की हुकूमत भी मौजूद है। तो जब आप पाकिस्तान के अंदर इस तरह का कानून बनाएंगे कि एक आप जो बंदा है उसको मावराए आइन या मावराए कानून हैंडल करने की कोशिश करेंगे तो मेरा ख्याल है कि फिर तो मैं तो ऐसे जो है ना मुफ्ती बन के ये फतवा देता हूँ कि ऐसे कानून से शरण जायज है। लेकिन चलो आज तक हुआ यही है कि इस तरह की हरकतों से, इस तरह की बातों से कोई हासिल रसूल नहीं होता। जो उससे कसूर किया है, नहीं सर, ये गिरफ्तारी खुद दी गई है, किया उसको सजा मिली। गिरफ्तारी खुद दी गई है या ट्रेस हुआ है बच्चा बेटा आपका? देखें जी, गिरफ्तारी तो ज़ाहिर है खुद नहीं दी गई, ना देनी चाहिए थी और मैं तो उसको पूरी हौसला अफजाई करता। और ऐसे कहानी जिसके लिए आपको जिद की जाए उससे भागो आप, उसको बिल्कुल हटना चाहो क्योंकि वो कानून तो नहीं है ना, वो तो किसी का अपने एक प्रोफेशन है जो मैं अपना स्टडी करना चाहता है। ज़ाहिर है भाई के राइट जिनके पास अगर लाठी है उनके साथ तो कोई लड़ नहीं सकता। ये तो एक लहदा बहस है। उसको ज़्यादा गिरफ्तार हो गए और अब कल से आज से मेरा ख्याल है जो खबरें भी फैलाई जा रही हैं तो मुझे नहीं लगता कि वो कोई सच पे मबनी है। उनको यही है कि जो मिसगाइडेड किस्म की चीजें हैं या तवज्जो हटाई जा रही है, वट एवर। तो देखें जी, अब अल्लाह मालिक है, आखिर सबसे बड़ी जात वो रब्बुल करीम की है। आई होप के कोई मावराए आइन मावराए कानून की बात नहीं होगी। उनके खिलाफ जो जायज है उनको फेस करना चाहिए अगर और जो पाकिस्तान के मुरम्मे और कवानीन है जिन प्लस या बिजॉन्ड या पुलिस से लेके और ले जाना फिर पुलिस से वापस कर देना, ये सिलसिले चलो चलाते रहे। आपने पहले भी कई कुछ चला रहा, आप मौजूद नहीं है ना, अल्लाह करे कि लगता नहीं है कि आप आखिरी साबित होंगे। ये पाकिस्तान के अंदर ना खत्म होना चलता रहेगा, इस मुमलिक के साथ खिलवाड़ होता रहेगा। बिल्कुल नहीं साहब, आप साथ ही रहेगा। शुक्र भाई सर, ये फरमाइए सर, ये आने वाले दिनों में अब देखें एक साइड पे निगरान गवर्नमेंट है, कैबिनेट का अनाउंसमेंट किसी वक्त हो जाएगी और उसके बाद इलेक्शंस आ रहे हैं, उसके बारे में कुछ पता नहीं है कि कब होंगे इलेक्शन। आज इलेक्शन कमीशन एक्टिव हुआ है और उन्होंने नोटिफिकेशन भी जारी किया है तमाम सूबाई हुकूमतों को कि आपने कोई ट्रांसफर्स करनी हो तो हमसे पूछ के करनी है। वो कुछ ऐसे लगता है कोई तैयारी भी है। फिर एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर केस भी था, वहां पे जो उनके लॉ ऑफिसर थे उन्होंने कंधे उचका के कहा कि हमें तो नहीं पता कब इलेक्शन हो रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल में कोई अजीब सी खिचड़ी सी पकी हुई है, तो यहाँ से निकलेंगे कैसे? देखिए, मैं जो पहले आपसे गुजारिश कर रहा था एग्जैक्टली वही चीज है, गैर यकीनी खिचड़ी जो आप कह रहे हैं यही है ना कि उसने कहा मुझे क्या पता, जबकि जवाब तो उसे देना था। आर्टिकल 218 के तहत जिम्मेदारी सिर्फ उनकी है। मैं अब अनवारुल्लाह काकड़ साहब से कहूँ कि जी कब इलेक्शन करवाएंगे, क्या पता। मैं अब आने वाली काबीना से कल खड़ा होकर सवाल करने लगा इलेक्शन क्यों नहीं करवा रहे। मैं सदर पाकिस्तान से कह दूं कि जी आप इलेक्शन, अभी पार्लियामेंट ने वो सेक्शन 57 को अमेंड किया इलेक्शन एक्ट के 2017 वाले
کو صدر اور گورنر سے اختیار لے کے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دے دیا. تو میرے خیال ہے شرگ آف کرنے کی بجائے الیکشن کمیشن شوڈ کم اپ. اگر وہ مردم شماری کے بعد حلقہ بندیوں کی طرف جا رہے ہیں تو وہ بتائیں, یہ بتا دیں کتنا ٹائم لگے گا. ایڈمنسٹریٹو اٹانومی مل گئی, فائنینشیل پاور مل گئی, اب تو اسی الیکشن ایکٹ میں ان کے پاس تمام پاور ہیں اور ایکسرسائز بھی کی, یہ نہیں ہے کہ نہیں کی. مثلا ڈسکا الیکشن میں آر پی او کو ہٹایا, کمشنر کو ہٹایا, گوجرانوالے کی بات کر رہا ہوں, سیالکوٹ کے ڈی پی او کو ہٹایا, سیالکوٹ کے ڈی سی کو ہٹایا. یعنی آپ کے پاس جو پاور ایکسرسائز کر کے دکھایا ہے. پھر آئین کا آرٹیکل 220 ہے جو ابھی انسرٹ ہوا 18ویں ترمیم میں کہ تمام جو فیڈرل اور پروونشل اتھارٹیز ہیں دے ول بی ایٹ دی ڈسپوزل آف الیکشن کمیشن ان ڈسپینسیشن آف اٹس ڈیوٹیز. اور ڈیوٹی کیا ہے وہ 218 میں بتائی گئی ہے. تو میرا خیال ہے الیکشن کمیشن آج کل پرسوں جو ہے وہ ان سوالات کا جواب ضرور دے گا. دوسری بات جو ہے وہ پالیسیز کے بارے میں, چور صاحب بڑا دکھ ہوتا ہے, میں انٹریکٹ کرتا ہوں ڈپلومیٹس کے ساتھ, ابھی میں باہر بھی گیا ہوا تھا, وہاں بھی میری میٹنگز ہوئی ان کے ساتھ. پوری دنیا پوچھتی ہے کہ آپ کا ملک پتہ نہیں چلتا کب کیا ہو رہا ہے, چلا کون رہا ہے, چلانا کس نے ہے. یعنی ہم وہ میانمار کی ایگزامپل دی جاتی تھی یا کبھی فجی کی ایگزامپل دی جاتی تھی, یا بڑا شوق تھا یہاں کچھ رہنماؤں کو کہ ہم شری لنکا بن جائیں, ہم ڈیفالٹ کر جائیں. الحمدللہ وہ کچھ نہیں ہوا. تو کم از کم آگے بڑھنے کے لیے, چونکہ آپ نے کوسچن مستقبل کے حوالے سے کیا, آگے بڑھنے کے لیے کچھ خدا اس قوم پہ رحم کر دیں. اب ڈالر سے فیصلہ ہم نہیں کرنا ہے چور صاحب, ہمیں آ کر کسی نے اب ڈکٹیٹ نہیں کرنا. اور اگر آرمی چیف ایک ڈٹرمنیشن دے رہے ہیں کہ میں نے اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے, میں آپ سے پھر گزارش کروں گا اس ملک میں جتنا بڑا دانشور بٹھا دیں وزیر اعظم یا کابینہ میں, جو ڈیولپمنٹ کا پیس ہے وہ شہباز شریف نے کرنا ہے. وہ سب سے زیادہ ڈیولپمنٹ انہوں نے کر کے دکھائی ہے. وہ اسلام آباد کسی کو اچھا نہ لگے, مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. میں نے جو ڈیولپمنٹ کا پیس دیکھا ہے, جو اس کی مانیٹرنگ دیکھی ہے اور اس کی جو ایگزیکیوشن دیکھی ہے, جس کی مرضی وہ تعریف کریں, لیکن ایک آدمی اگر صبح 4 بجے اٹھ کے بھاگ رہا ہے اور اس کی وجہ سے افسران بھی آ رہے ہیں, ورنہ تو وہ پہلے اے سی چلواتے ہیں اور بعد میں دفتروں میں پہنچتے ہیں, تو اس پیس کو, اس ڈیولپمنٹ کو ہمیں انشور کرنا چاہیے کہ وہ رہے. کم از کم مدت میں نگران حکومت رہے جو آئین کا ہے, اس کے بعد الیکشن ہوں, جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہونی چاہیے. اس کے حوالے قاضی صاحب آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں, بریک لینی ہے میں نے. بس سادہ سوال ہے کہ یہ ساری جو صورتحال ہے آپ کے سامنے, کوئی قانونی پہلو بھی ہیں کہ جب تک مردم شماری نہیں ہوگی پھر حلقے نہیں بنیں گے, الیکشن نہیں ہوگا, اور ان سب کے لیے ایک آئینی کور چاہیے. اب وہ آئینی کور کہاں سے ملے گا؟ پھر اگر آپ الیکشن کو سسپینڈ کر دیتے ہیں, مارچ میں رہ جاتے ہیں, تو پھر سینٹ کا کیا کریں گے؟ کچھ سینٹ کے اندر بھی آپ کے ممبرز آدھے تو ہیں وہ آف ہو رہے ہیں وہاں پہ. پھر صدر پاکستان جو ہے وہ ظاہر الیکٹورل کالج نہیں ہے آپ کے پاس, تو صدر پاکستان جب ریٹائر ہوں گے تو ان کا کیا کریں گے؟ تو ایسی کنفیوژن ہے کہ اس سے ملک کو نکالا کیسے جائے گا. چھوٹی سی بریک کے بعد پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. یہ فرمائیے ڈاکٹر کاظمی صاحب, یہ صورتحال ہے بڑی عجیب و غریب سی ہے, اس کے اندر قانونی پہلوز بھی بہت ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر چیف جسٹس آف پاکستان اب الیکشن کمیشن کو بلا کے, جیسے آج انہوں نے سٹارٹ کیا ہے, اور بلا کے کہتے ہیں کہ 90 دنوں میں آپ نے ہر صورت الیکشن کروانے اور آپ ڈیٹ دیں کہ کس تاریخ کو الیکشن ہوں گے, تو پھر الیکشن کمیشن کے پاس کیا جواب ہوگا؟ دیکھیں, الیکشن کمیشن کا کام ہے الیکشن کروانا, اور انہوں نے ماضی میں جس طریقے سے ان کا طریقہ کار رہا ہے اس کے اوپر بہت سارے اعتراضات بھی اٹھتے رہے. اب جو صدر سپریم کورٹ باہر ہیں عابد زبیری صاحب, آج میں اپنے پروگرام میں ان سے میں نے یہ کوشچن کیا کہ اگر 90 روز سے آگے انتخابات جاتے ہیں تو پھر یہ معاملہ عدالت میں جائے گا. اگر یہ معاملہ عدالت میں گیا تو کیا آپ سیاسی جماعتوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ انہوں نے کہا سیاسی جماعتوں کو تو چھوڑیں, ہم ابھی یہ معاملہ عدالت میں لے کے جا رہے ہیں, لے کے جا رہے ہیں. انہوں نے یہ میرے پروگرام میں بتایا, ہم لے کے جا رہے ہیں تاکہ یہ عدالت ان کو باؤنڈ کرے
کہ 90 روز سے آپ آگے جا ہی نہیں سکتے. تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی اگر ابھی سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ آ جاتا ہے اگست کے مہینے میں, سپتمبر کے مہینے میں, کہ جناب آپ نے 90. لیکن اس سے پہلے تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے 14 مئی کو بھی الیکشن کروانے کا اعلان کیا تھا, حکم دیا تھا باقاعدہ, وہ امپلیمنٹ ہی نہیں ہوا. تو یہاں پہ اگر نگران گورنمنٹ نہیں کرے گی تو پھر کیا الیکشن پھر اس کے لیگل کانسیکوینسز ہو گئے. دیکھیں پہلے تو ایک آ گیا تھا جو ریویو ایکٹ تھا, ججمنٹ اینڈ آرڈرز ریویو ایکٹ, اس کی وجہ سے وہ فیصلہ پھر حتمی نہیں رہا تھا, اس کے خلاف آپ ریویو میں جا سکتے تھے, اپیل کر سکتے تھے. ختم ہو گیا, اب وہ قانون ختم ہو گیا, اب وہ فیصلہ حتمی ہو گیا. اور میں نے اس زمانے میں بھی آپ کے پروگرام میں غالباً عرض کی تھی کہ اس کے لیگل کانسیکوینسز ہوں گے, ابھی نہیں ہوں گے تو 6 مہینے بعد ہوں گے. اب میرا خیال ہے فائل کھل رہی ہے, اب فائل, اور وہ جو آپ 17 فائلیں بتا رہے ہیں تو میرے خیال میں اس میں سے جو عدالت کی بھی ہے, اس میں سے جو 12 نمبر جو فائل ہے اس میں یہ ساری چیزیں لگی, اور اس میں پوچھا جائے گا میاں شہباز شریف صاحب سے کہ بلا کے جناب آپ نے کیوں نہیں الیکشن کروایا. میرے خیال میں وہ پوچھا جائے یا نہ جائے, الیکشن کمشنر سے پوچھا جائے گا. یہ اگر وہ فیصلہ دے دیں کہ اب آپ نے 90 روز کے اندر انتخابات کرانے, تو میرے خیال میں یہ بھی بہت سارے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا. نہیں صاحب, اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہ اعلان کر دیتی ہے کہ 90 دنوں کے اندر آپ نے ہر صورت الیکشن کروانا ہے, اور ڈیٹ دیں فوری طور پہ, اور ایک لیول پلینگ فیلڈ بھی دیں, تو پھر تو اس کے بعد ظاہر ہے پھنس جائیں گے سارے. پھر یہ فروری اور مارچ کی کہانی تو ختم ہو جائے گی ساتھ ہی. تو اگر سپریم کورٹ 13-14 مئی کو اپنے الیکشن کروا لیتی تو میں بھی امید کوئی باندھ سکتا. جس طریقے سے سپریم کورٹ وہاں پہ بس فیل ہوئی ہے اور اس کے بعد وہ ایک قدم آگے نہیں بڑھے, تو میں اس کے بعد اب امیدیں باندھ لوں تو میرے لیے تو یہ خام خیالی ہوگی, اور بالکل ہی ایک جس کو کہنا چاہیے کہ خام خواہ کی ایک سوچ ہوگی. اب دیکھیں گی دوسری بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ مت بھولیں کہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ بھی کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے. اب اس کے اندر پہلے بھی آپ نے دیکھا ہے قانونی مشکافیت دیکھی ہے, کتنی طویل بحث ہوئی, اور قانونی نقطوں کے اوپر وکیل ایک دوسرے کے ساتھ عدالتوں میں بھی ایک دوسرے کو مقابلہ کرتے رہے کہ آئین کے اندر یہاں پہ یہ گنجائش ہے الیکشن کمیشن کے پاس آتی ہے, یہاں آئین 90 دن کہتا ہے, یہ پہلے اس کو ڈومینیٹ کرنی چاہیے آرٹیکل, یا یہ آرٹیکل ڈومینیٹ کرنا چاہیے. اب اس صورتحال میں بھی جبکہ الیکشن کمیشن بھی اسی طریقے سے کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے جس طریقے سے سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, اور جب اسمبلی نے حال ہی میں ایک بل کو مزید ان کو پاورفل کر دیا ہے, اور جاتے جاتے وزیر اعظم صاحب جو تھے سابق اب بن چکے ہیں شہباز شریف صاحب, انہوں نے کہا جی یہ الیکشن کمیشن نے کرانے ہیں جب مرضی کرائے, اور انہوں نے اس کو امپاور بھی کیا ہے, مزید قانون سازی بھی کر دی اس سلسلے میں. تو میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ نہیں کرا سکے گا, ہونا چاہیے. اب ظاہر ہے کہ یہ تکلیف دہ بات ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ کرے, لیکن سپریم کورٹ کا دیکھیں نا, آپ 2-3 ججز کے ساتھ مل کے اب 17 ججز کی سپریم کورٹ کو ہانکتے رہیں تو پھر کیا ہوگا. آپ کے گھر کے اندر ہی اگر آپ کے پاس اسٹرینتھ ہوتی ہے, اور آپ ایک یکسوئی ہوتی ہے, اور آپ ایک پیج پہ سارے اکٹھے ہوتے ہیں, تو وہ سپریم کورٹ کو کوئی بندہ نہ چھیڑ سکتا. لیکن ایک دوسرے کو آپ انڈرمائن کرتے پھر رہے ہیں, ایک دوسرے کو آپ مارجنلائز کرتے پھر رہے ہیں. آپ 2-3 ججز مل کے 4-5 ججز کو زیرو کر دیتے ہیں, بینچ بناتے ہیں تو 9 کا بینچ بناتے ہیں, تو احتیاط لازم کہ 5 ایک طرف اور 4 ایک طرف. جب انہیں 2 چلے جاتے ہیں تو 2 اور کاٹ دیتے ہیں کہ پھر جو ہے وہ جو لا آف ایکولیبرم ہے وہ نہ خراب ہو, پھر 5-4 ہو, پھر 3-2 ہو, پھر 3. یہ تو بہرحال پاکستان جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں نہیں ہو رہا, پورے پاکستان کے اندر ہو رہا ہے کہ جس کے پاس جو پاور ہے وہ اس کو استعمال کر رہا ہے, جس کی وجہ سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ بالکل درست ہے, میں تو کہہ رہا ہوں جی, لیکن ٹھیک ہے, مجھ سے پوچھا آپ نے. جی میں اب پرائی صاحب کی طرف جاؤں گا. نہیں صاحب ویسے یہ فرمائیے گا سر کہ اب یہ ساری جو ہے نا گیم پھنس گئی ہوئی ہے, اور اس پھنسی ہوئی گیم میں ایسے محسوس ہوتا ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے نا وہ صرف صورتحال کو دیکھ رہے ہیں کہ میدان برابر ہوا یا نہیں ہوا, پھر وہ آئیں گے. لیکن اب اناؤنسمنٹ ان کی طرف سے ہو رہی ہے. میری کچھ 5 دن پہلے کچھ لوگوں سے بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا جی 15 سپٹمبر کو آ رہے ہیں, اور یہ حتمی تاریخ, اور آج دوبارہ کنفرم بھی انہوں نے کر دیا. اب 15 سپٹمبر کو اگر میاں نواز شریف صاحب آتے ہیں تو کیا واقعی آ جائیں گے, کیونکہ ان کو جیل جانا پڑے گا, کیونکہ کنوکٹڈ بھی ہیں وہ ساتھ. جو کنوکشن ہے اس کی بیل پینڈنگ ہے, اپیل کی گئی تھی اور عدالت نے اس اپیل کو ٹائم بار نہیں کیا. عدالت نے کہا تھا کہ آپ کی اپیل کا رائٹ جو ہے وہ واپس آئیں گے تو پھر واپس آئیں گے, تو لہذا وہ ایک چیز ہے. پھر آپ 15 سپٹمبر کو 16-17 سپٹمبر سے بھی کلب کریں. تیسری اہم چیز ہے کہ
अभी ये जो बात के इलेक्शन की ये अदालत कर दे, तो न्याय साहब ने दुरुस्त कहा कि 14 मई का भी किया था, चले उस वक्त वो पार्लियामेंट नहीं थी। मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी चीज है जिसमें हर कोई कंफ्यूजन का शिकार हो। नहीं, जहां फैसले हो रहे हैं, लेट्स बी ऑनेस्ट विद आवरसेल्व्स, हम चार जानते हैं चीजों को, ना बयान करें तो अलग बात है कि जहां फैसले हो रहे हैं वहां कोई ना कोई क्लैरिटी है कि हमने क्या करना है। मसलन अगर 16 सितंबर से पहले वाली अदालत फैसला कर दे तो अगली अदालत रिव्यू भी कर सकती है, या किसी और वजह से इस अदालत का फैसला डिले भी किया जा सकता है। पाकिस्तान जैसे मुल्क में कोई रीजंस आना कोई बड़ा मुश्किल काम नहीं होता। मसलन वो मुझे तो 88 वाला इलेक्शन भी याद है, फिर 2008 का इलेक्शन भी मुझे याद है, 2007 में रहा था, 2008 में हो गया। इसलिए वो कोई ऐसा नहीं, मेरा कंसर्न जो मैं बार बार शायद मैं ओवर एम्फसाइज कर रहा हूँ आपके प्रोग्राम में, कि बड़ी मुश्किल से हम अपनी इकोनॉमी को थोड़ा बहुत गैदर कर रहे हैं, यानी हम कोई एग्जाम्पलरी छोड़ें, किसी कहते हैं ना गुड बेटर एंड बेस्ट, हम गुड तक भी नहीं पहुंचे, तो इसको कहीं चलाएं, बाकी सारे काम वो किसी की मर्जी के बगैर वो सारे काम होते रहेंगे। लेकिन असल ये है, और सारी दुनिया आपसे कह रही है, सिर्फ कोई एक मैं नहीं कह रहा, पूरी दुनिया आपसे कह रही है। अमेरिकन कह रहे हैं, ब्रिटिशर्स कह रहे हैं, चाइनीज कह रहे हैं, टर्किश कह रहे हैं, अरब दुनिया कह रही है, ईरान कह रहा है पाकिस्तान को। कोई दुश्मन नहीं है हमारे वो। अगर हमारे कुछ सेक्शन ऑफ सोसाइटी समझे कि वो हमारे मुखालिफ हैं, ये चूंकि अंग्रेज हैं, ये चूंकि अमेरिकन नहीं, हमारे अपने मुसलमान ब्रदर्स इन मिडिल ईस्ट, हमारा सबसे हिमालय से ऊंची दोस्ती वाला मुल्क चीन भी यही बात कर रहा है। मुझे नहीं समझ आती कि हमारे जो सियासतदान हैं या हमारे जो बड़े लोग हैं हमारे मुल्क में, उनको भी तो अंडरस्टैंड करना चाहिए। बहरहाल ये सूरत जो है ना वो आपके सामने है, अंडरस्टैंडिंग होगी तो मुल्क आगे चलेगा। मैंने ब्रेक लेनी है। काज़मी साहब आपके पास फिर एक सवाल छोड़ के जा रहा हूँ, महमूद कुरैशी साहब आज बोले और उन्होंने निगरान हुकूमत से रिक्वेस्ट की है, बल्कि उनको हदायत की है कि आप एक लेवल प्लेइंग फील्ड दें और दूसरा कम से कम हमारी खवातीन को रिहा किया जाए। अब उन्होंने एक बोझ डाल दिया इनके ऊपर, काकड़ साहब के ऊपर, तो क्या काकड़ साहब ये बोझ बर्दाश्त कर सकें? छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद दोबारा प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ये फरमाइए, काज़मी साहब के पीटीआई की तरफ से मदद मांगी जा रही है और एक प्रेशर डाला जा रहा है अनवार काकड़ साहब के ऊपर। अब उनका इम्तिहान है कि क्या वो वाकई पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड देते हैं, नहीं देते। दूसरा, आज पहला दिन है इस गवर्नमेंट का, अभी कैबिनेट नहीं बनी और पेट्रोल की कीमतें ज़ाहिर बढ़ रही हैं, तो ये पहले दिन ही मेरा ख्याल है इनका क्रैश प्रोग्राम शुरू हो जाएगा। मेरे ख्याल में वो जो तरक्की की स्पीड का सफर था ना, उस तरक्की की स्पीड के सफर के लिए किसी ना किसी ने तो पे करना है। जो इकोनॉमिक आपकी पॉलिसीज रही हैं, अब ये कहना कि ये हुकूमत उसकी जिम्मेदार है। काकड़ साहब ने आज आते साथ सुबह ये खबर भी मीडिया में चल रही थी कि उन्होंने इस मईशत के ऊपर कोई ब्रीफिंग वगैरह भी ली है, कुछ लोगों को बुला ब्रीफिंग तो लेंगे प्राइम मिनिस्टर। बिल्कुल, पर उसको सुन के मुझे थोड़ी सी परेशानी हुई कि उनको चाहिए वो ब्रीफिंग लें कि इंतखाबात किस तरह करवाने, वो इलेक्शन करवाने आए हैं, मईशत दुरुस्त करने वो नहीं आए, वो उनका काम नहीं है, वो निगरान है। अभी जो वो मईशत दुरुस्त होगी तो इलेक्शन होंगे ना, पैसे नहीं होगा तो इलेक्शन कैसे करोगे? पैसा जितना इन्होंने कितने 100 अरब के तो तरक्याती फंड्स इन्होंने बांट दिए अपने एमएनएस के अंदर, जिस तरह पैसा लुटाया गया है जिस तरीके से, उसकी शायद ही कोई नजीर मिलती है। तो ये कहें कि जी हमारे पास 60-70 अरब रुपया इलेक्शंस के लिए नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। दूसरी बात ये है कि उन्होंने इलेक्शंस करवाने हैं, उनका काम है कि वो इलेक्शंस करवाएं। जहां तक पीटीआई का ताल्लुक है कि उनसे वो कह रहे हैं, हाँ एक निगरान हुकूमत आई है, काकड़ साहब की जो पर्सनैलिटी है उसके ऊपर शायद ही किसी ने इतराज किया हो, अदर देन जो उनके अपने हुकूमती दादी हैं। अख्तर महंगल साहब ने बात की, अमल वली खान साहब ने बात की, जिस किस्म की तनकीद की गई उनके ऊपर, वो एक अलग चीज है। लेकिन मेजॉरिटी जो सियासतदान है वो उनके हवाले से मुस्बत राय रखते हैं। अब जो अनवारुल्लाह काकड़ साहब हैं, ये या तो पाकिस्तान की तारीख के सबसे ज्यादा गैर मुतनाज़ा वज़ीर आज़म होंगे और अच्छे तरीके से अपना टेन्योर करके जाएंगे, या फिर चौधरी साहब ये पाकिस्तान की तारीख के मुतनाज़ा तरीन निगरान वज़ीर आज़म साबित होंगे। उसका रीजन मैं आपको क्यों बता रहा हूं। अभी जो सारे दोस्त इनकी तारीफें कर रहे हैं ना, वो पीडीएम और इत्तेहादी, हो सकता है कि 2 महीने के बाद वो सारे इनके हवाले से तनकीद कर रहे हो और इनके ऊपर उन्होंने जनाब अपनी तोपों का रुख किया हो। अच्छा, यहाँ पे मैं एक वजाहत करना चाह रहा हूँ कि पिछले दिनों एक शो में था, वहां पे मैंने एक जिक्र किया था कि जो काकड़ कबाइल हैं उनका मैंगल कबाइल के साथ कोई मुखालफत है, जिसकी वजह से अख्तर मैंगल साहब की तरफ से लेटर लिखा गया, उस पर बहुत रिजर्वेशन हुई और काकड़ कबाइल की तरफ से उसके ऊपर खासा
میرے اوپر دباؤ بھی ڈالا گیا, کچھ انہوں نے ٹویٹس بھی کی, اور ان سب کا یہ کہنا ہے کہ ہماری انسلٹ ہے. تو مجھے ظاہر ہے نہیں پتا تھا کہ کاکڑز اور مینگلز کے درمیان بلوچستان کے اندر کیا ہو رہا ہے. میری اگنورینس ہے اور یہ میری غلطی ہے, میرا خیال ہے مجھے پہلے اس سے زیادہ اسٹڈی کرنا چاہیے تھا. بہرحال اگر کاکڑ قبائل کی یا کاکڑ لوگوں کی اس میں کچھ انسلٹ ہوئی ہے تو میری طرف سے معذرت قبول کر لیں. ایسا یہ فرمائیے گا سر, یہ کیا کاکڑ صاحب اس سارے دباؤ کو برداشت کر سکیں گے اور الیکشن ٹائم پہ کروا سکیں گے؟ میرا خیال ہے کہ کوئی ایک مجھے نگران بتا دیں جو کہ جس کے ذمہ الیکشن لگے ہوئے تھے یا جن کے بارے میں ایک آگے وہ الیکشن کروا رہے ہیں. کوئی نام یاد ہے تو آپ کو تو نام ہی یاد نہیں ہوں گے کہ جی ناصر ملک صاحب ہیں یا اس سے پہلے کھوسو صاحب ہیں, یا تو کیا آر ٹی ایس کے بارے میں کبھی کسی نے اپنے پروگرام میں آپ نے کہا, کھوسو صاحب تھے جو کبھی کسی نے کہا کہ ناصر ملک صاحب نے آر ٹی ایس بٹھایا؟ دیکھیں, ناحق ہم مجبوروں پر تہمت مختاری کی, جو چاہیں سو آپ کریں, ہم کو بس بدنام کیا. دیکھیں اسٹیبلشمنٹ, دیکھیں پہلی انٹرسٹنگ بات چوئی صاحب, عمران خان صاحب کی حکومت, شہباز شریف صاحب کی حکومت اور نگران حکومت, تینوں کے بارے میں اگر یہ نہیں مان رہے یا 2 سال بعد مانیں گے تو یہ میرا خیال ہے کہ زیادہ تکلیف کی بات ہوگی کہ تینوں کے اندر جو افیکٹو کنٹرول اسٹیبلشمنٹ کیا. عمران خان صاحب کے اندر وہ خود کہتے ہیں میرے پاس کچھ تھا ہی نہیں, یہی بات شہباز شریف صاحب کہیں گے اور یہی بات نگران حکومت کہیں گے. البتہ انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہے, حقیقت یہ ہے کہ میں اس سے بڑا پاکستانی نہیں جانتا ہوں. میں اپنی ایک آئیڈیالوجی کو دیکھتا ہوں, میرے بڑے قریبی دوست ہیں, میں اور دوستی کی وجہ سے یہی بنی ہے کہ بلوچستان سے اس سرخیز ذہن کا آدمی میں تصور نہیں کر سکتا تھا. ان کے پاس دیکھیں ذہن تو ہمارے جو پاکستانی جو بارے میں کلیئرٹی آئیڈیالوجی کی وہ میں اس سے بھی ہٹ گئی بہت اچھی ہے, میں ہمیشہ اس کو ایڈمائر کرتا ہوں, لیکن کس لیے؟ اپنے مفادات کے لیے, وسیع تر قومی مفادات کے لیے اور قومی سلامتی کے لیے انہوں نے آئیڈیالوجی کو رکھا ہوئے اپنے انٹرسٹ کو کیٹر کرنے کے لیے. کاکڑ صاحب کے پاس جو ہے بلوچستان میں ہوتے ہوئے جو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے آئیڈیالوجی کو جو تصور میرے اندر ہے وہ اس بندے میں ہے. میرا خیال ہے کہ کم از کم اگر اس پورے ٹینور میں ان کو وہ پروجیکشن ہی مل گئی. ایسا بہت اچھی بات ہے, لیکن اس کا فیصلہ تاریخ کرے گی یا الیکشن گے. اگر یہ ہیں بہت اچھے, لیکن جب یہ یہاں سے اتریں گے اگین دوبارہ یہ لائن کی وہ جو شیر ہوتا ہے اس کی پیٹ سے جب اتریں گے تو پھر فیصلہ ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.